खींच लाए पास। पंजाब हुकूमत के सनती मजदूरों के लिए खुशखबरी, कम से कम तनख्वाह 16,500 रुपए होगी। सनती कारकुनों को खुसूसी लेबर कार्ड भी जारी किए जाएंगे। उधर अस्पतालों में मजीद नई पनागाहें बनाने का फैसला, वज़ीर आला की सेक्रेटरी सेहत को अराजी की निशानदही करके रिपोर्ट देने की हिदायत। सरदार उस्मान बुजदार की जेर सदारत आला सतह का इजलास, चीफ सेक्रेटरी ग्रुप लीडर एप्टमा गोहर एजाज, कमिश्नर डेप्टी कमिश्नर समेत दीगर की शिरकत। साबिक वज़ीर आज़म का इलाज से इनकार, इकरार में बदलने की एक और कोशिश। शहबाज शरीफ, मरियम नवाज और ख्वाजा आसिफ की जेल में मियां नवाज शरीफ से मुलाकात। साबिक वज़ीर आज़म का किसी भी अस्पताल में दाखिल होने से इनकार। मरियम नवाज की जेल इंतजामिया से लाइफ सेविंग यूनिट कायम करने की दरख्वास्त। मियां नवाज शरीफ की बिगड़ी सेहत पर तशवीश बढ़ने लगी। पंजाब असम्बली में अपोजिशन और हुकूमत में मुज़ाकरात। मुस्लिम लीग नून का साबिक वज़ीर आज़म के लिए इलेक्ट्रोफिजियोलॉजिस्ट की सहूलत फराहम करने का मुतालबा। अब्दुल अलीम खान कहते हैं नून लीग के नवाज शरीफ की सेहत के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात बिल्कुल जायज़ हैं। पे कंसर्न है वो बिल्कुल जेन्युइन है। हम सारे जो हैं वो इसके अंदर ये सियासत हम ज़रूर करते हैं, मुखालफत भी करते हैं, लेकिन किसी की लाइफ के ऊपर अगर कोई इस तरह का थ्रेट है जहाँ पे उनको कोई सहूलत मिलनी चाहिए, उसमें पंजाब गवर्नमेंट जो है बिल्कुल क्लियर है। लाहौर में मजीद 5 पनागाहें बनाने का फैसला, चेयरमैन गौहर एजाज की जेर सदारत पनागाह बोर्ड और गवर्नर्स का इजलास। ताजिरों और सनतकारों ने हुकूमत से पनागाहों का बोझ बांट लिया। कारोबारी बरादरी पनागाहों में मुकीम अफराद के खाने का खर्चा उठाएगी। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान लाहौर पहुंच गए। गवर्नर वज़ीर आला से 1-on-1 मुलाकात करेंगे। इमरान खान कल पंजाब एनरोलमेंट पॉलिसी का इफ्तिताह करेंगे। ऐवान वज़ीर आला में इजलास और वज़रा की कारकर्दगी का भी जायजा लेंगे। नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद के हवाले से वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग दी जाएगी। पंजाब असम्बली में हुकूमती अराकीन के शोर शराबे पर अपोजिशन का एहतजाज। मलिक अहमद खान बोले हुकूमत पगड़ियां उछालती है, हम बात करें तो चीखें निकलती हैं। हुकूमती रिपोर्ट LWMC में घपलों की तरदीद कर रही है। वजीर कानून राजा बशारत बोले कूड़ा उठाने पर घपला नहीं हुआ, मामला कंपनियों को ठेके देने का है। मियां असलम इकबाल ने कहा सफाई पर 13 अरब के इखराजात, घपला नहीं तो क्या है। सरकार का माल माले मुफ्त, खाया पिया खूब उड़ाया। साबिका हुकूमत के साफ पानी मंसूबे की 2 कंपनियां 52 करोड़ 65 लाख दिकार गईं, रकम वापस की नाकाम किया। हठधर्मी दिखाते हुए हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी। मकामी हुकूमतों के महकमे ने रकम की वापसी और कार्रवाई के लिए नैब को दरख्वास्त दे दी। जेरे जमीन पानी हासिल करने वाली कंपनियों पर टैक्स मुअत्तल। लाहौर हाई कोर्ट ने ताहुक्म सानी LDA के नोटिफिकेशन पर अमल दरामद रोक दिया। चीफ सेक्रेटरी DG LDA समेत दीगर को नोटिस, जवाब तलब कर लिया गया। महकमा औकाफ का फॉरेंसिक ऑडिट मुकम्मल। माली मामलात और इंतजामी अमूर में बेजाब्तियों पर 96 ऑडिट पीरे। दाता दरबार जोन में बेजाब्तियों पर 21, बादशाही जोन में 8 पीरे बनाए गए। 50,000 सरकारी स्कूलों के लिए 793 मिलियन का नॉन सैलरी बजट जारी। लाहौर के 1200 स्कूलों के लिए 31 मिलियन रिलीज। रकम सरकारी स्कूलों की तज़ीनो आराइश, साफ पानी की फराहमी और वॉशरूम्स की हालत बेहतर बनाने पर खर्च होगी। बच्चों के हकूक की पासदारी के लिए चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो का दायरा-कार वसी करने का फैसला। इदारे की रीस्ट्रक्चरिंग करके मजीद बेहतर बनाया जाएगा। पंजाब में जंगली हयात के तहफ़्फ़ुज़ और इजाफे के लिए हुकूमत का अहसन इक़दाम। पार्क्स में जानवरों और परिंदों की नस्ल बढ़ाने के लिए 6 अरब 1 करोड़ रुपए के फंड्स मंजूर। वक्त बदल चुका है, दौर अब एक नया है, नई तारीख लिखी जाएगी। खातीन का आलमी दिन है। माओ बहनों बेटियों, कौम की इज्जत तुमसे है।
کیا بات سیمینارز، مذاکروں، ریلیوں اور شمع روشن کرنے سے آگے بڑھ سکے گی؟ قوانین پر عمل درآمد اور صنفی امتیاز کا خاتمہ کب ہوگا؟ آبادی کی 52% خواتین کا ارباب اختیار سے سوال۔ جو ہمارا وومن پروٹیکشن بل کو لے کر کے تھا، آج وہ بند ہونے کی طرف چلا گیا کیونکہ حکومت اس کو فنڈ نہیں دے رہی۔ قوانین بہت اچھے بنائے گئے ہیں، اگر آپ ان کو پڑھیں تو اس میں ہر چیز موجود ہے۔ ہماری پرابلم یہ ہے کہ امپلیمنٹیشن جو ہے وہ صحیح نہیں ہے۔ ہمارے معاشرے کو یہ آگاہ کرنا کہ ایک عورت کا کیا کردار ہوتا ہے، کیا رول ہوتا ہے اور اس کو کس نظر سے دیکھنا چاہیے، یہ صرف چیزیں شعور تعلیم دے سکتی ہے آپ کو۔ عالمی یوم خواتین پر شہر بھر میں تقریبات، حقوق کے لیے قرارداد منظور، مقررین خواتین کے حقوق کے حوالے سے اہم امور پر روشنی ڈالی گئی۔ سٹی نیوز نیٹ ورک کی خواتین بھی پیچھے نہ رہیں۔ سٹی نیوز نیٹ ورک میں خاتون ورکرز کے لیے کیک کاٹنے کی تقریب، ادارے کی تمام خاتون ورکرز کی بڑی تعداد میں شرکت۔ خواتین کے عالمی دن پر آئی جی پنجاب کا احسن اقدام، امجد جاوید سلیمی کا خواتین کی شکایات کے فوری ازالے کے لیے اسپیشل سیل قائم کرنے کا حکم۔ ادھر چیف ٹریفک آفیسر کے ماتحت خواتین پر تنقیدی نشتر، لیڈی وارڈنز نے ریلی 2 گھنٹے انتظار کے بعد مؤخر کر دی۔ پولیس ناکوں اور چھاپوں کے باوجود لاہور سمیت پورا پنجاب اشتہاریوں کے نرغے میں، مختلف مقامات میں مفروض 15,000 جرائم پیشہ آزاد، بڑی تعداد قتل، اقدام قتل اور زنا کے مقدمات میں ملوث۔ 3 ماہ کے دوران اغوا برائے تاوان کے اشتہاریوں میں 2,500 کا اضافہ، پنجاب پولیس کی کارکردگی پر سوالیہ نشان۔ جرم رہے گا نہ مجرم بچے گا، محکمہ داخلہ پنجاب کا اشتہاریوں اور جرم کی سرکوبی کے لیے اہم فیصلہ، شہر میں مزید 2000 سی سی ٹی وی کیمرے لگانے کا فیصلہ، سمری وزیر اعلیٰ کو ارسال۔ سیف سٹی کے چالان ڈرائیورز کے کھاتے سے ادا، بورڈ آف ریونیو کے ڈرائیور افسران بالا کے خلاف پھٹ پڑے، کہتے ہیں سیف سٹی کے چالان بھی افسران کے بچے اور رشتہ دار کرواتے ہیں۔ ڈرائیورز یونین کا چیف سیکرٹری کو خط، مسئلے کے حل کے لیے اقدامات کرنے کی درخواست۔ ضلعی حکومت کا مانیٹرنگ سسٹم سوتا رہ گیا، شاہ عالم مارکیٹ میں انکروچمنٹ آپریشن نے یو ٹرن لے لیا، ایک بار پھر تجاوزات قائم، سڑکوں پر جگہ جگہ سٹال سے ٹریفک کی روانی میں خلل، شہریوں کے لیے پیدل چلنا تک دشوار ہو گیا۔ طاقتور بیوروکریسی کا اینٹی کرپشن کی کارروائیوں سے بچنے کے لیے گٹھ جوڑ، فیڈرل سروسز افسران کے خلاف اینٹی کرپشن کارروائی کا محاذ نہیں۔ حکومت پنجاب نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، اینٹی کرپشن میں زیر التوا بیوروکریٹس کے خلاف کارروائیوں کا مستقبل داؤ پر لگ گیا۔ یو سی چیئرمین 193 کا بھائی گیری پر اتر آیا، شہر کے گھر پر دھاوا، فائرنگ اور تشدد، سی سی ٹی وی 40 سٹی 42 کو موصول، مرکزی ملزم محسن سمیت 8 افراد کے خلاف برکی تھانے میں مقدمہ درج۔ اسلام پورہ میں پسند کی شادی کرنے والا نوجوان قتل، زبیر کو لڑکی کے باپ نے فائرنگ کر کے قتل کیا، پولیس نے لاش قبضے میں لے کر کارروائی شروع کر دی۔ اشیاء خورونوش کی قیمتوں میں اضافے اور غیر معیاری اشیاء کی فروخت کے خلاف درخواست پر سماعت، ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان ہائی کورٹ پیش، عدالت کی جانب سے کارکردگی کی تعریف، کام جاری رکھنے کی ہدایت، واسا کے پمپنگ اسٹیشن پر پانی کی چیکنگ کا بھی ہدف دے دیا۔ ہائی کورٹ میں جواب جمع نہ کرانا ڈی جی ایل ڈی اے کو مہنگا پڑ گیا، عدالت نے عائد کردہ 10,000 جرمانہ جمع نہ کرانے پر ڈی جی ایل ڈی اے کو طلب کر لیا، پلاٹ کی الاٹمنٹ منظوری کے خلاف سماعت، ڈی جی ایل ڈی اے 9 اپریل کو ذاتی حیثیت میں طلب۔ سیشن کورٹ میں کھوکھر پیلس کیس کی سماعت، سیف الملوک کھوکھر، افضل کھوکھر اور ملک شفیع کی ضمانت منظور۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری لاہور پہنچ گئے، بلاول بھٹو زرداری کل پارٹی رہنماؤں سے ملاقاتیں اور مخدوم احمد محمود کی صاحبزادی کی شادی میں بھی شرکت کریں گے۔ خواتین کی عزت و احترام معاشرتی مذہبی اقدار کا حصہ، ترقی کے مساوی حقوق دینا مشن ہے، عالمی یوم خواتین پر وزیر اعلیٰ پنجاب، قائد حزب اختلاف اور بلاول بھٹو زرداری کا پیغام، ادھر گورنر پنجاب سے لاہور کالج فار ویمن اور کینیڈ کالج کی کرکٹ ٹیموں کی ملاقات۔
सूबाई वजीर एनर्जी डॉक्टर अख्तर मलिक की साबिक हुकूमत पर कड़ी तनकीद। कहते हैं नून लीग ने सूबे को ईस्ट इंडिया कंपनी की तरह चलाया। एनर्जी कंपनी के जरिए करोड़ों की करप्शन की गई। शहबाज शरीफ के दामाद पर करप्शन से मुस्तफीद होने का इल्जाम है। पंजाब हुकूमत का नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम में सहाफियों को 2% कोटा देने का ऐलान। सूबाई वजीर हाउसिंग मियां महमूद रशीद कहते हैं जब इख्तिदार मिला तो सबसे बड़ा चैलेंज मुआशी था, वक्त के साथ साथ हालात बेहतर हो जाएंगे। डिप्टी मेयर राव शहाबुद्दीन की जानिब से दोहराने का एहतमाम। वाइस चेयरमैन कैंटोनमेंट बोर्ड शेख शाहिद, लीगी रहनुमा तलहा बरकी, हाफिज अमीर अली आवान, डायरेक्टर न्यूज़ 24 मियां ताहिर, डायरेक्टर न्यूज़ UK 44 अंसार नकवी, CFO सिटी न्यूज़ नेटवर्क सैयद माजन, सीनियर तज्जियाकार सुहेल वड़ाइच, सादत मेहदी, तुराब अब्बास, उमर अजीज, मियां उस्मान, शेख नोरेज, बाबा गुला समेत दीगर ने शिरकत की। गैरिसन यूनिवर्सिटी में हील्स शूज की जानिब से विमेन डे के हवाले से तकरीब। तालिबात ने मुख्तलिफ सरगर्मियों में हिस्सा लिया। कहती हैं मौका मिलने पर ख्वातीन को हर शोबे में खिदमात सर अंजाम दे सकती हैं। उधर अफवाह कॉलेज में ख्वातीन के आलमी दिन के हवाले से तकरीब। शाइस्ता परवेज मलिक, शमसा अली, DG पंजाब लेबर की खुसूसी शिरकत। ख्वातीन के आलमी दिन के मौके पर PHA की जानिब से चिड़िया द चंबा मेले का इनेकाद। कोई स्टॉल से खाने पीने में मसरूफ रहा तो कोई मौसीकी से लुत्फ अंदोज होता रहा। MNA नौशीन हामिद, MPA नजीर चौहान समेत ख्वातीन की बड़ी तादाद में शिरकत। फातिमा जिन्नाह मेडिकल यूनिवर्सिटी का दूसरा कॉन्वोकेशन। MBBS पास करने वाली 283 तालिबात को डिग्रियां दी गईं। बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहिरा करने पर तालिबात में 15 गोल्ड मेडल दिए गए। 120 गैर मुल्की तालिबात को भी डिग्रियों से नवाजा गया। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर की खुसूसी शिरकत। कॉन्सेप्ट यूनिवर्सिटी में 2 रोजा सनती नुमाइश। 15 सनती कंपनियों और तलबा के 121 फाइनल प्रोजेक्ट नुमाइश में पेश। नुमाइश का मकसद तलबा और तालिबात के प्रोजेक्ट्स को सनत तक पहुंचाना था। प्रोफेसर डॉक्टर कैसर अब्बास, डॉक्टर खुरम जैदी समेत दीगर ने शिरकत की। और पाकिस्तान रेलवे इंटरनल डिवीजन एथलेटिक्स चैंपियनशिप का आगाज। 2 रोजा चैंपियनशिप का इफ्तिताह चेयरमैन रेलवे जलाल सिकंदर ने किया। मर्द और खवातीन खिलाड़ियों की जानिब से शानदार परफॉर्मेंस का मुजाहिरा।